अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला और दिलों के राज खूब जानने वाला है। वही खुदा है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। ये इतना खूबसूरत मंजर, ये कुदरती नज़ारे, ये उसी रब के हैं और इसको वो जिस तरह चला रहा है हम उसका सोच भी नहीं सकते। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, जिनकी वजह से ये निज़ाम बनाया गया, उसे चलाया गया। वीडियो को व्यू करें ताकि आपको मेरा कहने का मकसद पता चल सके। मेरा मकसद कोई सियासी नहीं है, मेरा मकसद सिर्फ जर्नल है, एक डिस्कस है। हो सकता है इससे आपको कुछ हासिल हो, फिर आप उसको देखें, सुनें और वो फिर मुझे कमेंट्स करें। हो सकता है उससे मुझे कुछ हासिल हो जाए। आप लोगों से शेयर करें ताकि अगर आप उसमें कोई चीज़ आपको नहीं ऐसी मिलती तो वो दूसरों को क्या पता वो मिल जाए और किसी और का भला हो जाए, इस तरह किसी और का भला हो जाए। मेरी एक और इल्तमास आपसे कि आप आपस में इखलाक से रहें, प्यार से रहें। अल्लाह ताला ने 4-5 हिस्से बताए हैं कि खर्च करो तो वो सदका या सवाब में आता है। पहला खर्च अपने माँ बाप पर करो, दूसरा खर्च अपने बहन भाइयों पर करो, तीसरा खर्च अपनी औलाद पर करो, चौथा खर्च अपने हमसायों पर खर्च करो और पांचवा और आखिरी खर्च कि अल्लाह की ज़ात पर खर्च करो। और वो भी कैसे खर्च करो? वो भी उसकी उम्मत पे खर्च करो तो वो भी सवाब और सदका और आपकी परेशानियां दूर होने का बायस बनता है। और आपस में इत्तफाक से रहो। 5 वक्त की नमाज पढ़ो। नमाज में हम पर फर्ज है, नमाज में दुआ मांगो, तहज्जुद का एहतमाम करो, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है जो है रात के इस पहर में जो आके मुझसे मांगे और मैं उसे दूं, मैं उसे अता करूं। क्योंकि तहज्जुद ही अल्लाह से मुलाकात का अकेले में वाहिद जरिया है। इसका सवाब भी है और अपने मकासद हासिल करना भी है। अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगो, फिर उसकी उम्मत का ख्याल करो, फिर देखो आपके काम कैसे संवरते हैं, कैसे बनते हैं। जो बिगड़ चुके हैं वो भी बन जाएंगे। आज का जो मेरा मौजू है वो है मौत का एक वक्त मुकर्रर। जी हाँ, किसी को कुछ पता नहीं आज के दौर में कि उसकी मौत कब आएगी, कहाँ आएगी, किस वक्त आएगी। ये सब मेरे उस रब को पता है जिसने हमें पैदा किया। ये निज़ाम, ये दुनिया, ये चला रहा है, सारा उसे पता है। हम इसको कब तक इसके निज़ाम की मुखालफत करते रहेंगे? मुखालफत करते हैं जब हम किसी से बिला वजह झगड़ते हैं, जब हम कम तोलते हैं, जब हम दवाइयाँ जैली दवाइयाँ बनाते हैं और जब हम एक जाके किसी रेहड़ी पे बगैर उससे पूछे उसकी चीज़ उठा के खा लेते हैं। बज़ाहिर ये छोटी बातें हैं, छोटी चीज़ें हैं, लेकिन अल्लाह के यहाँ ये बहुत बहुत बड़ी चीज़ें हैं। अल्लाह ताला कहता है कि क्या हम इतने कम अकल हो गए हैं कि इतना सोच भी नहीं सकते कि हम कम तोल रहे हैं तो हमें क्या अज़ाब मिलेगा। हम जैली दवाइयाँ बना रहे हैं तो क्या सज़ा मिलेगी। हम बगैर पूछे किसी से कोई चीज़ उठा के खा रहे हैं, ये क्या है? हम इतने कम अकल तो नहीं है। उदारा देखिए, कोई पता नहीं है
ہمیں پتہ نہیں ہے کس وقت موت آئے گی، آنے والے سانس کا بھی پتہ نہیں ہے. ایسے بیٹھے بیٹھے آج کل لوگ انتقال ہو جاتا ہے. اب کس نے دیکھا تھا یا کس نے سوچا تھا یا کس کو پتا تھا کہ شرافت علی خان رات کے 1 بجے ایک حادثے میں انتقال کر گئے؟ وہ تو گئے تھے پروگرام کرنے. ہم اس بحث میں نہیں پڑتے وہ کیا پروگرام کر رہے تھے یا کس لیے گئے تھے یا کیا کر رہے تھے. موت، ان کی بیوی نے کہا کہ میں نے انہیں روکا کہ نہ آئیں، صبح صبح نماز کے وقت آ جائیے گا. ابھی اس کے بعد اس پہ رات کا اتنی لیٹ آپ نہ آئیں. لیکن یہ تو فرشتہ تھا جو ان کو لے کے آ رہا تھا، اور پہلے بھی ادھر سے گزرتے تھے، پہلے بھی ادھر سے گزرے ہیں، ہر کوئی گزرتا ہے. گو کے کوئی حادثے بھی ہوئے ہیں، لیکن کیونکہ ان کی موت وہاں پر لکھی ہوئی تھی، پھر وہ اتنا آبادی سے دور بھی نہیں ہے، لوگ بھی آ سکتے تھے، ان کو بچانے کی کوشش کر سکتے تھے، لیکن نہیں پہنچ سکے، صرف اس لیے کہ ان کی موت کا ایک وقت مقرر تھا. ہم موت سے نہیں لڑ سکتے کیونکہ یہ خدا کا ایک اٹل فیصلہ ہے، لیکن ہم اپنے آخرت کو سنوار تو سکتے ہیں. یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ موت کیسے آئے گی یا کیا ہوگا یا کیسے ہوگا، یہ بھی رب کو پتا ہے، اس پہ تو ہم بحث کر ہی نہیں سکتے. لیکن اپنے آپ کو، اپنی آخرت کو ہم سنوار سکتے ہیں. وہ کیسے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی امت کو چھوڑیں جو لوگ آپ کے نزدیک ہیں، آپ کے گھر میں ہیں، آپ کے رشتے میں ہیں، آپ کے رشتے دار ہیں، آپ کے ہمسائے ہیں، آپ کے گزرتے ہوئے مسلمان بھائی یا کوئی بھی، ضروری نہیں ہے مسلمان، اللہ تعالیٰ کے امت، اللہ تعالیٰ کے بندے، یہ سب اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. چاہے وہ اگر کوئی مشکل میں ہے، یہ قطع نظر اس سے کہ وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے، اس کی مدد کریں، اس سے پیار کریں. پہلے اپنے والدین کا پیار کریں، والدین کی عزت کریں، ان کے سامنے اونچا نہ بولیں، ان کی خدمت کریں. اگر وہ کوئی سوال کرتے ہیں تو وہ آپ برا نہ منائیں، چاہے وہ 100 بار پوچھیں. آپ یا میں سب جب بھی چھوٹے ہوتے تھے ان سے سوال کرتے تھے. اب ہمیں کافی عرصے بعد ہمارے والدین کی کوئی چیز جو فوت ہو چکے ہیں کوئی چیز ملتی ہے تو ہم کیسے اس کو صاف کر کے رکھتے ہیں کہ یہ جی میرے والد صاحب کی چیز ہے، یہ جی میری والدہ صاحبہ کی چیز ہے. آپ اس کو سنبھال کر رکھتے ہیں، اس کا خیال رکھتے ہیں. تو کیا وہی خیال ہم ہمسایوں کا، بہن بھائیوں کا، بچوں کا یا مسلمانوں کا یا غیر مسلموں کا نہیں رکھ سکتے؟ اور آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ آپ کو اس سے ملے گا کیا. آپ کی آخرت سنورے گی، آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی. خدا را ان چیزوں پہ غور کریں، اور دوسروں کو اگر آپ کی کوئی مدد کرتا ہے یا آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو آپ اس سے کہیں کہ یار دوسرے کی بھی مدد کر دینا. وہ پھر آگے کہے گا، اس طرح ایک ماحول بنے گا، ایک خدمت کا ماحول. اگر کوئی لڑ رہی ہیں تو خدا را ان کو جا کے آپس میں سمجھائیں کہ یار کیوں لڑ رہے ہو. یہ کوئی اتنی مستقل جگہ نہیں ہے، 4 دن کی زندگی ہے بس. اگر وہ بھی 4 دن ہمیں پورے نصیب ہو جائیں تو، ورنہ پتہ بھی نہیں لگتا. بچے، جوان، بوڑھے، اس کے نزدیک کوئی تفریق نہیں ہے کہ کون پہلے جائے گا یا کون بعد میں جائے گا. اس کا فیصلہ اس نے کرنا ہے. لیکن ہمیں جتنا یہ ہے، اللہ سے موت مانگو نہیں، لیکن یاد رکھو کہ آنی ہے موت. اسی تصور، اگر کوئی لڑ رہا ہے تو جا کے کہو کہ یار اللہ کا نام مانو، کیوں لڑتے ہو، کس چیز پہ لڑتے ہو، کیا چیز ہے ہماری، یہ ہماری اوقات کیا ہے. فقط اتنی سسکیوں سے شروع ہوئی، ہچکیوں پہ ختم ہوئی. یہ ہے ہمارا. اور تو نہ ہم اپنی مرضی سے آئے، نہ ہم اپنی مرضی سے چلے. ہمیں چلایا بھی دوسروں نے، سکھایا بھی دوسروں نے، پہنایا بھی دوسروں نے. پھر کس چیز کا گھمنڈ، کس
चीज की अकड़, हमारा कुछ नहीं है, ये उसका है, तो क्यों ना हम उसको उसके ही हिसाब से चलें। अगर कोई कम तोल रहा है तो उसको कहें भाई पूरा तोलो, इसका बहुत बड़ा अजाब है। अगर कोई बगैर चीज उठा के खा रहा है तो उसको कहें भाई पूछने में क्या हर्ज है। अगर आपसे कोई नाराज होता है तो आप उसे कहें भाई माफ करें, मैं नहीं आपसे लड़ सकता। अगर खुदा ना खास्ता किसी का एक्सीडेंट होता है तो वो दोनों एक दूसरे से लड़ते हैं, यार ये तो सही है कि उसने जानबूझ के नहीं मारा, ये भी सही है, उसको देखना चाहिए था। प्यार और मोहब्बत से उसे समझाएं कि यार जिंदगी सबसे बड़ी चीज है, जिंदगी बच गई है, नुकसान हो गया, ये वाकई से गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था, लेकिन उसका भी कसूर नहीं है। उसको समझाएं कि यार देख के चला करो। यही छोटी छोटी चीजें, हम एक दूसरे का ख्याल करें, एक दूसरे के साथ बैठ के बातें करें, एक दूसरे का हाल अहवाल पूछें। हो सकता है इससे आपके हाल अहवाल पूछने से, एक साथ बैठने से उसके गम कम हो जाएं, कुछ कम हो जाए। और वो जब ये हो जाए कि वो आपके साथ बैठ के खुशी महसूस करे तो समझ लें कि आप भी कुछ हासिल कर रहे हैं। उम्मीद है कि आज की मेरी ये मौजू आपको पसंद आया होगा। जब मौत अटल है, कहीं भी किस वक्त भी आ सकती, चाहे वो शराफत अली खान हो, चाहे वो कोई भी हो। मौत ना छोटों को देखती है ना बड़ों को देखती है, मौत आती है। कहाँ आनी है, कैसे आनी है, किस वक्त आनी है, किस उम्र में आनी है, ये उसका फैसला है। उम्मीद है कि आज की मेरी डिस्कस आपको पसंद आएगी। आप बस ये करें कि किसी पे एहसान करें तो उसे कहें कि यार आगे भी किसी की मदद कर दो, ताकि वो फिर उससे भी कहें कि वो भी आगे मदद कर दे। इस तरह एक दूसरे से प्यार बढ़ेगा, मोहब्बत बढ़ेगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।